अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। अवाम का कप्तान, पाकिस्तान का कप्तान, अवामी कप्तान इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर छा गया है। एक तो वर्किंग ग्रुप अक़वाम मुत्तहिदा का वो ऑलरेडी फाइंडिंग्स दे चुका है। उसके बाद अब सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने क्या बोल दिया है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। एक और बहुत बड़ी खबर वो ये कि इमरान खान आज एक और बड़े मुकदमे के अंदर बाइज्जत बरी हो गए हैं। इमरान खान साहब अपने साथियों समेत, शाह महमूद कुरैशी और दीगर समेत, एक बहुत बड़े मुकदमे में इस्लामाबाद से बरी हुए हैं। किस अदालत ने उन्हें बरी किया है, मामला क्या था, मुकदमा क्या था, उसकी डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा जो मुलाकातों में मुदाखलत की दरख्वास्त थी इमरान खान साहब की, यानी कि उनको मुलाकातें वक्त पर नहीं करने दी जा रही थी, उसमें कुछ लोग मुदाखलत किया करते थे, उसको यानी उस दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। और कल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस्लामाबाद के अंदर उनके इस केस की समाअत करेंगे जस्टिस आमिर फारूक। वो केस क्या है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक और बड़ी स्टेटमेंट आई है। पहले तो इमरान खान साहब ये कह चुके हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक के लोगों से मुलाकात करेंगे, लेकिन साथ साथ सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब डिटेल में ये बात कर रहे हैं कि पार्टी छोड़कर जाने वालों को वापस नहीं लिया जाएगा। ये कोर कमेटी का फैसला है या खुद वो बात कर रहे हैं, इसकी डिटेल्स क्या है, वो तमाम डिटेल्स शेयर करूंगा। इसके अलावा पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर अब शुगर कोटे के ऊपर चल रही है और ज्यादा से ज्यादा कोटा किसको मिल रहा है, इसकी डिटेल मैं शेयर करूंगा। चंद वायरल बयानात हैं और चंद ट्वीट्स हैं, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबाइएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया वेल एंड गुड, नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑल वीडियोस का जो चेक मार्क है उसको ऑन कर दीजिएगा और मैक्सिमम कमेंट्स करने हैं, मैक्सिमम लाइक्स और शेयर्स करने हैं। कमेंट्स मैक्सिमम करने हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा करने हैं ताकि जो फायरवॉल इशू है वो ब्रेक हो सके और आपके और हमारे दरमियान जो इंफॉर्मेशन फ्लो है वो इंटैक्ट रह सके। आपको याद होगा अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की फाइंडिंग्स थी कि इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है वो गैर कानूनी है। उन्हें जिस वक्त गिरफ्तार किया गया तो उन्हें वारंट दिए बगैर गिरफ्तार किया गया और अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप ने उनकी फिल फौर रिहाई का मुतालबा भी किया था। उस नोट को यानी उन फाइंडिंग्स को अब यूएन सेक्रेटरी जनरल ने भी पढ़ लिया है। तो यूएन सेक्रेटरी जनरल ने उसके ऊपर अपना मौक़िफ़ दिया है। वो ये कि यूएन चीफ अर्जेस पाकिस्तान टू रिस्पेक्ट रूल ऑफ लॉ ऑन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अरेस्ट। यानी यूएन सेक्रेटरी जनरल ने पाकिस्तान से ये मुतालबा किया है कि वो इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर रूल ऑफ लॉ को अहमियत दें और उसकी इज्जत करें, उसका एहतराम करें, क्योंकि उनके केस के अंदर ये अहमियत और इज्जत और एहतराम जो है वो पामाल होता हुआ दिखाई दिया है। अब मामला यहीं तक नहीं रुकता है। इंटरनेशनल मीडिया, जिस शख्स का नाम नेशनल मीडिया के ऊपर लेना गवारा नहीं किया जाता, जिस शख्स से मुताल्लिक इस खबर को यानी अक़वाम मुत्तहिदा की जो वर्किंग ग्रुप की फाइंडिंग्स हैं उसको एयर तक नहीं किया गया, उस मुल्क के एक सेलिब्रिटी का, सुपरस्टार का इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर छा जाना इटसेल्फ एक बहुत बड़ी खबर है। मैं आपको कुछ दिखा देता हूं जनाब। अरब न्यूज से लेकर रॉयटर्स से लेकर बैरन्स से लेकर द टाइम्स ऑफ इंडिया, यूएस न्यूज, पेनिसुला, DW, खलीज टाइम्स, रेडिट, द इंडियन एक्सप्रेस, कैगो, उसके अलावा यरूशलेम पोस्ट, द अरेबिया न्यूज और फिर वॉइस ऑफ अमेरिका, BBC, इसके अलावा KT, इन द न्यूज इंटरनेशनल, ABC न्यूज, एनाडलो एंड जैसी, अब पता नहीं कौन कौन से ऐसे बड़े बड़े पेपर्स हैं, अखबारात हैं, उनके डिजिटल पोर्टल्स हैं जिसमें इमरान खान साहब से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की इस फाइंडिंग को अहमियत दी गई है। और फिर अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं जिन्होंने मुतालबा किया है पाकिस्तान से कि वो इमरान खान के इस गिरफ्तारी के ऊपर रूल ऑफ लॉ को इज्जत दें, उसको हाईलाइट किया गया है। तो मेरी नज़र में ये टॉप स्टोरी ऑफ द डे है और इसको आप किसी तौर पर रूल आउट नहीं कर सकते। दूसरी टॉप स्टोरी जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं वो ये कि इमरान खान साहब को
آج ایک اور کیس سے باعزت بری کر دیا گیا. جی ہاں, عمران خان صاحب کو ایک اور کیس سے باعزت بری کر دیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف تھانہ آب پارہ میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی میں درج مقدمے کا ڈراپ سین. عدالت نے بانی پی ٹی آئی سمیت دیگر رہنماؤں کی درخواست بریت پر فیصلہ جو محفوظ تھا وہ سنا دیا. عدالت نے عمران خان, شاہ محمود قریشی کو مقدمے سے بری کر دیا ہے. عدالت نے اسد کیسر, فیصل جاوید, شہریار آفریدی کو بھی بری کر دیا ہے. بریت پر محفوظ فیصلہ جوڈیشل میجسٹریٹ یاسر محمود نے سنایا ہے. بریت پر محفوظ فیصلہ جوڈیشل میجسٹریٹ یاسر محمود نے سنایا ہے. تو اس طرح آج ایک اور چیپٹر کا ڈراپ سین ہوا ہے, کلوز ہوا ہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ ہے, یہ سٹوری میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اب آ جاتے ہیں فارم 45 اور 47 کی گیم. ہمارے ایک دوست ہیں صدیق جان, وہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اور مریم نواز لاہور ہائی کورٹ میں اوریجنل فارم 45 جمع نہیں کروا رہے. مہر شرافت کا الزام ہے کہ مریم نواز کے پاس فارم 45 ہیں ہی نہیں. یعنی مریم نواز کے پاس فارم 45 نہیں, وہ 47 کے اوپر کھڑی ہیں اور وہ جمع بھی نہیں کروا رہے عدالت میں. الیکشن کمیشن لاہور ہائی کورٹ میں مریم نواز کے حلقے کے فارم 45 سمیت دیگر ریکارڈ پیش نہیں کر رہا. جسٹس انوار حسین نے ایک اور موقع دیا ہے کہ اگلی سماعت سے قبل یہ ریکارڈ ٹریبیونل کے سامنے پیش کیے جائیں. اب ایک اور درخواست کی طرف آ جاتے ہیں. وہ درخواست ہے, یہ ثاقب بشیر صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ میجر اور کرنل کے خلاف کیسے آرٹیکل 199 کے تحت کیس قابل سماعت ہے. رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کا عمران خان کی درخواست پر اعتراض, اور اس اعتراض کے اوپر جب جواب دینے کے لیے پی ٹی آئی کی ٹیم آئی تو انہوں نے کیا کہا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے عمران خان کی درخواست پر رجسٹرار آفس کا اعتراض دور کر کے پٹیشن نمبر لگانے اور کل سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی ہے. عمران خان کے وکیل شعیب شاہین نے موقف اختیار کیا ہے کہ ہم نے کسی میجر یا کرنل کو فریق نہیں بنایا بلکہ وزارت دفاع کو فریق بنایا گیا ہے. تو اس طرح سے ایک اور امپورٹنٹ جو درخواست ہے یا اپلیکیشن یا پٹیشن ہے کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اب آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر جانے والے ان رہنماؤں کے اوپر جو کل عمران خان صاحب نے بیان دیا تھا. اس کے اوپر رؤوف حسن صاحب نے ایک اور بیان داغ دیا ہے. تو وہ کیا بیان ہے وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں کہ فیصلہ ہو چکا, تحریک انصاف چھوڑ کر جانے والوں کو واپس نہیں لیا جائے گا. تحریک انصاف کے سیکریٹری اطلاعات رؤوف حسن نے کہا ہے کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ پارٹی کو چھوڑ کر جانے والوں کو واپس نہیں لیا جائے گا. ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے رؤوف حسن نے کہا کہ فواد چودھری کو پارٹی سے برطرفی کا خط جاری ہو چکا ہے. اخلاقی طور پر اب فواد چودھری تحریک انصاف پر تنقید نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ پارٹی چھوڑ کر جانے والوں کو واپس نہیں لیا جائے گا. یاد رہے کہ 2 روز قبل تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے اعلان کیا تھا کہ فواد چودھری سمیت جو بھی پارٹی قیادت پر تنقید کرتا ہے اسے سخت جواب دیا جائے گا. مشکل وقت میں پارٹی چھوڑنے والوں کے پاس پارٹی معاملات پر تبصرے کا کوئی اخلاقی یا پھر کسی اور قسم کا جواز یا اختیار موجود نہیں ہے. اچھا, اب ایک اور کیس کی طرف آتے ہیں جی. عدت میں نکاح کیس. عدت میں نکاح کیس میں کل جو فائنڈنگز ہوئی آج اس وقت عدت میں نکاح کیس کی سماعت جاری ہے. سلمان اکرم راجہ اس کے اوپر دلائل دے رہے ہیں. جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر سے کچھ نکل آئے, لیکن بہرحال ابھی تک کی اطلاعات یہ ہے کہ عدت میں نکاح کیس میں اس وقت تک دلائل جاری ہیں. ریویو میں وہ گئے ہوئے تھے. اچھا جی, اب آ جاتے ہیں ایک اور اہم معاملہ. آپ کو پتہ ہے جہانگیر خان ترین صاحب پنجاب کیا بلکہ پاکستان کی زیادہ تر شوگر ملز کو اون کرتے ہیں. تو پنجاب گورنمنٹ نے ایک نئی چال چلی ہے. ویسے تو کل ہم دیکھ رہے تھے کہ صوبائی محتسب کے لیے کتنے لاکھوں روپے کے فونز اور دیگر گیجٹس منگوائے گئے ہیں. یہ شاہ خرچیاں جاری ہیں. پھر اربوں روپے کا جو رینوویشن کا بجٹ ہے وہ پاس کر دیا گیا. لیکن آج ایک اور اچھمبا ہوا ہے. کل ترین صاحب اور اون چودھری کی شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے اور آج پنجاب گورنمنٹ ایوارڈڈ ہائیسٹ ایکسپورٹ کوٹا جو جہانگیر ترین شوگر ملز, یعنی پنجاب کی حکومت نے جہانگیر ترین کی شوگر ملز کو سب سے زیادہ ایکسپورٹ کوٹا دینے کا اعلان کر دیا جی. یہ سٹارٹ اپ پاکستان کی سٹوری ہے, یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا. اب آپ دیکھیے, ایک طرف اون چودھری کل پریس کانفرنس کرتے ہیں اور ان پریس کانفرنس میں جو کچھ بولا وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ چلے ہوئے کارتوسوں کی ری لانچنگ سے فائدہ کوئی نہیں ہونے لگا. یہ اور زیادہ بے عزتی اور ہزیمت کا سامان کر رہے ہیں, اور ان سب کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ ان کی شاید عزت یا احترام میں اس سے اضافہ ہو رہا ہے. اضافہ نہیں ہو رہا, اس سے مزید ہزیمت ہو رہی ہے. تو میرے خیال میں اس چیپٹر کو اب کلوز کر دینا چاہیے. اس کو جتنا بڑھایا جائے گا, اس سے جتنا توقع لگائی جائے گی, اس سے جتنا معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جائے گی, اتنا مزید خراب ہوں گے اور بگڑیں گے. ترین صاحب کو کوٹا مل گیا جی. عمران خان صاحب کی حکومت میں ان کو یہ کوٹا نہیں مل رہا تھا کیونکہ کپتان نے ان کو سیٹ اسائیڈ کر دیا تھا. کچھ غلطیاں کپتان کے اس ٹیم کی بھی ہیں, لیکن اس وقت یہ جو کوٹا دیا گیا یہ کون سا میرٹ ہے بھائی؟
आवाम से तो आप पूरे पूरे टैक्सेस की भरमार के साथ टैक्सेस वसूल कर रहे हैं, जुर्माना, टैक्सेस प्लस जुर्माना वसूल कर रहे हैं, और फिर जिनको आप कोटा देते हैं उनको बहुत सारी सहूलियात भी दे देते हैं। ये जुल्म नहीं है तो और क्या है। बहरहाल कप्तान छाए हुए हैं, इसके ऊपर कुछ ट्वीट्स हैं, वो मैं ट्वीट्स शामिल करता हूं। जैसे साबिर शाकिर साहब फरमाते हैं, पाकिस्तानी मीडिया को आज़ाद कर देना चाहिए, इमरान खान पर पाबंदी लगाने का अब कोई फायदा नहीं है। इसके बाद इमरान रियाज खान ट्वीट करते हैं, ये अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने जो बोला है, पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर है, उनके वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट से ये कहकर पहलू तय नहीं कर सकता कि हमारा अंदरूनी मामला है। यानी हम ये नहीं कह सकते ये इंटरनल मैटर है अब तो, क्योंकि बात बहुत आगे जा चुकी है। वैसे भी इंसानी हुकूक, हकूक आज़ादी, राय, जबरी गुमशुदगियां और जालमाना गिरफ्तारियां आलमी सतह के मसाइल हैं जिस पर सारी दुनिया आवाज़ उठाती है। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं, इमरान खान हुकूमत थी, एक नवाज शरीफ साहब हुआ करते थे, कोई चीज़ 1 रुपए महंगी होती थी तो बकौल मरियम नवाज वो उस रात को सोने नहीं पाते थे। सोचता हूँ अब शहबाज हुकूमत, मतलब अपने छोटे भाई की हुकूमत, इतनी महंगाई, इतने टैक्स, पता नहीं अब नवाज शरीफ साहब को नींद भी आती होगी या नहीं, सो पाते होंगे या नहीं। कोई है जो ये मालूम करे नवाज शरीफ इन दिनों किस हाल में जिंदा है। हामिद मीर साहब का ट्वीट है, अमरीकी हमारे नुमाइंदगान के बाद अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की तरफ से इमरान खान के हक में करारदाद हुकूमत की सफारती नाकामी है या कोई गैर मुल्की साजिश। ये सवाल उठाते रहते हैं हामिद मीर साहब। कुछ वायरल बयानात कैसे कर लेते हो यार। डिस्क्लेमर, अगर मेरी बात बुरी लगती है तो माज़रत, ज़्यादा बुरी लगती है दाई माज़रत, और ज़्यादा बुरी लगती है सानू की। मोहम्मद अली दुरानी साहब कहते हैं, ये इमरान खान को मुज़ाकरात के लिए जेल से बुलाएंगे भी और छोड़ेंगे भी। शहबाज शरीफ इज्जत से ये काम कर लें तो अच्छा है, वरना उनको कुर्सी समेत कोई इक़्तिदार से बाहर छोड़ाया तो अच्छे रह जाएंगे, क्वेश्चन मार्क। हाँ जी, समझ रहे हैं आपका कैसे हो रहा है आपके साथ यार। इतना कुछ कर लिया तो अब कैसे कर लेते हो यार, समझो। आबिद शेर अली, अक़वाम मुत्तहिदा का इंसानी हुकूक कमीशन उस वक्त कहां मर गया था जब नवाज शरीफ को गिरफ्तार किया गया था। हो सकता है उस वक्त मर गया हो, लेकिन आप इस वक्त कहां मर गए हैं भाई। जब वो बोल रहे हैं तो आपकी सफारती नाकामी नहीं है तो और किसकी है। और भाई कैसे कर लेते हो यार। ऑन चौधरी, मेरा पीटीआई के लिए पैगाम है, करो मेरी ट्रोलिंग जितना कर सकते हो करो, जहां मेरे मुल्क की बात आएगी मैं आप और आपकी लीडरशिप को वहां लेकर खड़ा हूंगा जहां आपको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। ऑन चौधरी कहते क्या पिद्दी का शोरबा, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। और ये जो कभी फ्लैट चप्पल वाले, कभी मोटी चप्पल वाले और कभी हल्की चप्पल वाले लॉन्च होते हैं ना, ये अपना नुकसान खुद करते हैं। व्लॉग से इतना ही, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।